नाज़रीन इकराम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने तमाम ज़िंदगी तालीमात इलाहिया के प्रचार और दर्स व तबलीग में गुजारी, यहाँ तक कि अपना कोई मकान, कोई ठिकाना तक न बनाया। मुख्तलिफ मौक़े पर अपनी कौम के अफराद को जमा करके आप दर्स व तबलीग फरमाया करते थे। उन्हीं में से एक वाज़ जो पहाड़ी वाज़ कहलाता है, जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने गलील या गुलेल की एक झील के किनारे वाक़ एक पहाड़ी पर दिया था, जो बाद में पहाड़ी वाज़ के नाम से ही मशहूर हुआ और जिसका मत्ती की इंजील के 5वें, 6ठे और 7वें बाब में तवील ज़िक्र मौजूद है। ये वाज़ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तालीमात का यूँ समझिए कि एक जामे खुलासा भी तसव्वुर किया जा सकता है। खुतबे के आगाज़ में हकीकी खुशी की तफसीलात बयान करते हुए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया। अब इसका अंदाज़, खूबसूरत अंदाज़ देखिए और अल्फाज का चुनाव और तरतीब देखिए। मुबारक हैं उनके लिए जो दिल के गरीब हैं, क्योंकि आसमान की बादशाही उन्हीं की है। खुशकिस्मत हैं वो लोग जो गमगीन हैं, क्योंकि वो तसल्ली पाएंगे। बरकत है उन लोगों के लिए जो हलीम हैं, क्योंकि वो ज़मीन के वारिस होंगे। मुबारक हैं वो लोग जो नेकी के भूखे और प्यासे हैं, क्योंकि वो आसूदा होंगे। और मुबारक हैं वो लोग जो रहम दिल हैं, क्योंकि उन्हीं पर रहम किया जाएगा। मुबारक हैं वो लोग जो पाक साफ दिल हैं, क्योंकि वो अल्लाह तबारक व तआला को देखेंगे। मुबारक हैं वो लोग जो सुलह कराते हैं, क्योंकि वो परवरदिगार के प्यारे कहलाएंगे। मुबारक हैं वो जो नेकी के सबब से सताए गए हैं, क्योंकि आसमान की बादशाही उन्हीं की है। जब मेरे सबब से लोग तुमको लान तान करेंगे और सताएंगे, परेशान करेंगे और हर तरह की बुरी बातें तुम्हारी निस्बत नाहक कहेंगे, तो तुम मुबारक होगे। खुशी करना और निहायत शादमान हो जाना, क्योंकि आसमान पर तुम्हारा अज्र बहुत बड़ा है, इसलिए कि लोगों ने उन नबियों को भी जो तुमसे पहले थे इसी तरह सताया था। फिर आप अलैहिस्सलाम ने नमक और नूर की मिसाल देकर लोगों को मकसद हयात समझाया कि तुम ज़मीन के नमक हो, लेकिन अगर नमक का मज़ा जाता रहे तो वो किस चीज़ से नमकीन किया जाएगा। फिर वो किसी काम का नहीं सिवाय इसके कि बाहर फेंक दिया जाए और आदमियों के पाँव के नीचे रोन दिया जाए। तुम दुनिया के नूर हो। जो शहर पहाड़ पर बसा है वो छुप नहीं सकता और चराग जलाकर पैमाने के नीचे नहीं बल्कि चिराग दान पर रखते हैं, तो इससे घर के सब लोगों को रोशनी पहुंचती। इसी तरह तुम्हारी रोशनी आदमियों के सामने चमके, ताकि वो तुम्हारे नेक कामों को देखकर तुम्हारे परवरदिगार की बुजुर्गी बयान किया करें। फिर आप अलैहिस्सलाम ने अपनी बेइज्जत का मकसद और नेक आमाल की फजीलत उसी वाज़ में इन अल्फाज में बयान फरमाई कि ये ना समझो कि मैं तौरात या नबियों की किताबों को मनसूख करने आया हूँ। मनसूख करने नहीं, बल्कि उन्हें पूरा करने आया हूँ, मुकम्मल करने आया हूँ। क्योंकि मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जब तक आसमान और ज़मीन टल न जाएं, एक नुक्ता भी तौरात से हरगिज़ न टलेगा जब तक सब कुछ पूरा ना हो जाए। बस जब कोई उनसे छोटे से छोटे हुक्मों में से भी किसी को तोड़ेगा और यही आदमियों को सिखाएगा, वो आसमान की बादशाही में सबसे छोटा कहलाएगा। लेकिन जो उन पर अमल करेगा और उनकी तालीम देगा, वो आसमान की बादशाही में बड़ा कहलाएगा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने गुस्से की रोकथाम और हक़ तलफ़ी की ममानियत के मुतालिक इरशाद फरमाया कि तुम सुन चुके हो कि अगलों से कहा गया था कि खून न करना, और जो कोई खून करेगा वो अदालत की सज़ा के लायक होगा। लेकिन मैं तुमसे ये कहता हूँ, जो कोई अपने भाई पर गुस्सा होगा वो अदालत की सज़ा का लायक होगा, और जो कोई अपने भाई को पागल कहेगा वो सदर अदालत की सज़ा का लायक होगा, और जो उसको अहमक कहेगा वो आतिश जहन्नुम का सज़ावार होगा। अगर तुम क़ुरबान गाह पर अपनी क़ुरबानी पेश कर रहे हो और वहाँ तुम्हें
یاد آ جائے کہ میرے بھائی کو مجھ سے کچھ شکایت ہے تو وہیں قربان گاہ کے آگے اپنی قربانی چھوڑ دینا اور جا کر پہلے اپنے بھائی سے ملاپ کر کے اس کو منا لینا، تب آ کر اپنی قربانی پیش کرنا۔ جب تک اپنے مدعی کے ساتھ راہ میں ہو اس سے جلد صلح کر لو، کہیں ایسا نہ ہو کہ مدعی تمہیں منصف کے حوالے کر دے اور منصف تمہیں سپاہی کے حوالے کر دے اور تم قید خانے میں ڈال دیے جاؤ۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جب تک تم کوڑی کوڑی ادا نہ کر دو گے وہاں سے ہرگز نہیں چھوٹ سکو گے۔ ناظرین کرام، اس کے علاوہ غیر محرموں کے باہمی ناجائز تعلقات سے روکنے سے متعلق حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کچھ وعیدیں ارشاد فرمائیں۔ فرمایا کہ تم سن چکے ہو، کہا گیا تھا کہ تم زنا نہ کرنا، لیکن میں تم سے یہ کہتا ہوں کہ جس کسی نے بری خواہش سے کسی عورت پر نگاہ کی وہ اپنے دل میں اس کے ساتھ زنا کر چکا ہے۔ اگر تمہاری دائیں آنکھ تمہیں ٹھوکر کھلائے یعنی گناہ میں ملوث کرے تو اسے نکال کر اپنے پاس سے کہیں دور پھینک دو، کیونکہ تمہارے لیے یہی بہتر ہے کہ تمہارے اعضاء میں سے ایک جاتا رہے، ضائع ہو جائے، باقی تمہارا بدن جہنم میں ڈالا نہ جا سکے۔ اور اگر تمہارا داہنا ہاتھ تمہیں ٹھوکر کھلائے یعنی گناہوں میں ملوث کرے تو اس کو کاٹ کر اپنے پاس سے کہیں دور پھینک دو، کیونکہ تمہارے لیے یہی بہتر ہے کہ تمہارے اعضاء میں سے ایک جاتا رہے اور باقی تمہارا سارا بدن جہنم میں ڈالا نہ جا سکے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے قسم کے شرعی احکام بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ تم سن چکے ہو کہ اگلوں سے کہا گیا تھا کہ جھوٹی قسمیں نہ کھایا کرو بلکہ اپنی قسمیں پروردگار کے لیے پوری کیا کرو، لیکن میں تم سے یہ کہتا ہوں کہ بالکل قسم نہ کھانا، نہ تو آسمان کی کیونکہ وہ رب العالمین کا تخت ہے، نہ یروشلم کی کیونکہ وہ بزرگ بادشاہ کا شہر ہے، نہ اپنے سر کی قسم کھایا کرو کیونکہ تم ایک بال کو بھی سفید یا کالا نہیں کر سکتے، بلکہ تمہارا کلام ہاں ہاں یا نہیں نہیں ہو، کیونکہ جو اس سے زیادہ ہے وہ بدی ہے۔ دوسروں سے بدلہ نہ لینے اور معاف کر دینے، درگزر کرنے کے متعلق حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات کیا خوبصورت ہیں کہ تم سن چکے ہو، کہا گیا تھا کہ آنکھ کے بدلے آنکھ اور دانت کے بدلے دانت، لیکن میں تم سے یہ کہتا ہوں کہ شریر کا مقابلہ نہ کرنا، بلکہ جو کوئی تمہارے داہنے گال پر تماچا مارے دوسرا بھی اس کی طرف پھیر دو، اور اگر کوئی تم سے کچھ چھینے تو اسے لے لینے دو، اور جو کوئی تمہیں ایک کوس بیگار میں لے جائے اس کے ساتھ 2 کوس چلے جاؤ، جو کوئی تم سے مانگے اسے دے دو، اور جو تم سے قرض چاہے اس سے منہ نہ موڑا کرو۔ دشمنوں کے ساتھ بھی حسن سلوک سے پیش آنے سے متعلق حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ تم سن چکے ہو کہ کہا گیا تھا کہ اپنے پڑوسی سے محبت رکھو اور اپنے دشمن سے عداوت، لیکن میں تم سے یہ کہتا ہوں کہ اپنے دشمنوں سے محبت رکھو اور اپنے ستانے والوں کے لیے دعا کیا کرو، تاکہ تم اپنے پروردگار کے جو آسمانوں پر ہے پیارے ٹھہرو، کیونکہ وہ اپنے سورج کو بدوں اور نیکوں دونوں پر چمکاتا ہے، کوئی فرق نہیں کرتا، اور دیانتدار اور بد دیانت دونوں پر می برساتا ہے۔ کیونکہ اگر تم اپنے محبت رکھنے والوں ہی سے محبت رکھو تو تمہارے لیے کیا اجر ہو سکتا ہے؟ کیا محصول لینے والے بھی ایسا نہیں کرتے ہیں؟ اگر تم فقط اپنے بھائیوں کو ہی سلام کرو تو کیا زیادہ کرتے ہو؟ مشرکین بھی ایسا نہیں کرتے، بس چاہیے کہ تم کامل ہو جیسا تمہارا پروردگار کامل ہے اور کامل چاہتا ہے۔